नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद सियासत न्यूज़ ऐना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि अगर आज हम दुनिया की सबसे बड़ी खबर की बात करें तो मैं समझता हूं कि फ़लस्तीनियों पर इसराइल के जो मज़ालिम है, इसराइल की जो दरिंदगी है, उससे बढ़कर कोई खबर नहीं हो सकती। क्योंकि आपने देखा है कि 7 अक्टूबर 2023 से फ़लस्तीन पर इसराइल ने शब खून मारा है और उसका सिलसिला जारी है। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक 41,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है, जबकि ज़ख्मी होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 95,000 के करीब हो गई है। ऐसे में आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो शहीद फ़लस्तीनी हैं उनमें ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं, जबकि ज़ख्मियों में ये कहा जाता है कि 50% से ज़ायद ज़ख्मी मुस्तकिल तौर पर माज़ूर हो चुके हैं। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि फ़लस्तीन पर इसराइल ने जो दरिंदगी का सिलसिला जारी किया है, उस पर आलमी बिरादरी, ख़ास तौर पर जो आलमी इदारे हैं और ख़ास तौर पर अमरीका और उसकी हलीफ ममालिक हैं, वो तमाम की तमाम मुजरिमाना खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। बहरहाल नाज़रीन, हम आपको बता दें कि इसराइल के फ़लस्तीन पर हमलों के 11 माह मुकम्मिल हो चुके हैं और आप ये देखेंगे कि इस 11 माह के मुकम्मिल होने के बाद लंदन में एक ज़बरदस्त अवामी एहतजाज किया गया और हुकूमत बरतानिया से मुतालबा किया है कि वो इसराइल को फराहम किए जाने वाले असला की फराहमी बंद कर दे। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हालिया अरसे के दौरान अमरीका से और हिंदुस्तान से भी यही मुतालबा किया गया था कि वहाँ यानी ये दो ममालिक जिस तरह इसराइल को असला फराहम कर रहे हैं, गोला बारूद फराहम कर रहे हैं, उसका सिलसिला बंद कर दिया जाए। बहरहाल नाज़रीन, आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि जहाँ तक फ़लस्तीन का सवाल है, आप देखेंगे कि इसराइल की दरिंदगी का सबसे ज़्यादा निशाना बच्चे बने हैं, ख़वातीन बने हैं और हद तो ये है कि 6,30,000 जो फ़लस्तीनी बच्चे हैं वो स्कूल जाने के काबिल नहीं रहे। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि 25,000 से ज़ायद बच्चे जो हैं वो अब तक शहीद हो चुके हैं इस जंग में। उसके बावजूद भी दुनिया जो जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ की बात करती है, लेकिन फ़लस्तीनियों के तहफ़्फ़ुज़ पर मुजरिमाना खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। वैसे भी नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 7 अक्टूबर से लेकर अब तक, यानी 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक 40,972 फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है और 94,761 ज़ख्मी हुए हैं। जबकि इसराइल में अगर आप देखेंगे तो 7 अक्टूबर को 1,139 इसराइली मारे गए थे। उसके बाद इसराइल की दरिंदगी का सिलसिला शुरू हुआ और उसने फ़लस्तीनियों का कत्लेआम और उनकी नस्ल कुशी शुरू की। तो बहरहाल अमरीका हो या उसके हलीफ ममालिक हो, तमाम के तमाम मुजरिमाना खामोशी अख्तियार किए हुए हैं और ऐसा लगता है कि दुनिया को फ़लस्तीनियों की कोई फ़िक्र नहीं है, बल्कि इसराइलियों की फ़िक्र है और इसी वजह से वो दुनिया को, इसराइल को हथियार फराहम कर रहे हैं। वैसे नाज़रीन, एक और ख़बर आई है और वो ख़बर ये है कि इसराइल ने शाम पर फ़िज़ाई हमला किया है और उस फ़िज़ाई हमले में कम अज़ कम 43 जो बाशिंदे, शामी बाशिंदे वो ज़ख्मी हुए हैं और 16 के करीब शहीद हुए हैं। जबकि ये भी कहा जाता है कि 6 शामी बाशिंदों की हालत तशवीशनाक है। और आपको ये भी बता दें कि एक वाक़या जो पेश आया है लेबनान, उर्दून और फ़लस्तीन की सरहद पर, वहाँ पर 3 इसराइली सिक्योरिटी गार्ड्स को गोलियां मार कर हलाक कर दिया गया है। तो बहरहाल जब भी इसराइली सिपाही मारे जाते हैं तो फ़लस्तीनियों में कुछ राहत की सांस लेते हैं वो, लेकिन बेकसूर फ़लस्तीनियों की हलाकत पर वो भी यानी गमज़दा हो जाते हैं। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं अमेरिका, जहां पर राहुल गांधी का ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया है, शानदार इस्तकबाल किया गया है और उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास में और हिंदुस्तानी जो बरदरी है वहां अमेरिका में मुक़ीम, उनसे ज़बरदस्त खिताबात किए हैं और वहां पर उन्हें बहैसियत एक दानिश्वर के सुना गया है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूँ कि जहाँ तक राहुल गांधी का सवाल है, राहुल गांधी जैसे ही ये ओहदे अपोजिशन, कायदे अपोजिशन पर फायज हुए हैं, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से लेकर अमित शाह की नींद हराम हो गई है, ये कहा जा रहा है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि राहुल गांधी ने अमेरिका में जिस अंदाज में मोदी हुकूमत को और बीजेपी को और आरएसएस को तनकीद का निशाना बनाया, उस पर ऐसा लगता है कि बीजेपी चिराग पा हो गई है और बीजेपी कहने लगी है कि राहुल गांधी की ये आदत हो गई है, उन्होंने अपना वतीरा बना लिया है कि बैरून मुल्क हिंदुस्तान को बदनाम करें। लेकिन वैसे ही जैसे ही बीजेपी कायदीन ने तनकीद की, कांग्रेसी कायदीन का कहना है कि राहुल गांधी ने मुल्क का इमेज बढ़ाया है और दुनिया को ये बताया है कि अदम तशद्दुद, आज जो दुनिया में अदम तशद्दुद का पैगाम
پھیل رہا ہے وہ گاندھی جی کی دین ہے، اور گاندھی جی نے واضح طور پر یعنی تحریک عدم تشدد شروع کی تھی اور عدم تشدد کا پیغام دیا تھا، اہنسا کا پیغام دیا تھا، جس کے نتیجے میں آج ساری دنیا گاندھی جی کو اور ہندوستان کو عدم تشدد کے ناطے جانتی ہے۔ بہرحال ناظرین، جہاں تک کانگریس لیڈر راہل گاندھی کا سوال ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ میں یا بیرون ممالک میں جب بھی راہل گاندھی جاتے ہیں، چاہے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کیوں نہ ہو یا پھر برطانیہ کی مشہور و معروف دیگر یونیورسٹیز کیوں نہ ہو، اگر راہل گاندھی جاتے ہیں تو وہاں کے جو طلبہ ہے، وہاں کے جو انٹلیکچوئلس ہے، وہاں کے جو ماہر تعلیم ہے، وہ تمام کے تمام یعنی دانشور مفکرین راہل گاندھی کو بہت شوق سے سنتے ہیں، ان کے زبان و بیان کو، ان کی باڈی لینگویج کو، ان کے اشارے کنایوں کو اچھی طرح سمجھتے بھی ہیں۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک علم کا سوال ہے، علم انسان کو ممتاز کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مودی جی میں اور راہل گاندھی جی میں یہی فرق نمایاں ہے۔ بہرحال جیسے ہی امریکہ پہنچے راہل گاندھی، وہاں ان کا استقبال کیا گیا، اور راہل گاندھی نے ان مقامات پر خاص طور پر یونیورسٹی آف ٹیکساس میں اور ہندوستانی نژاد امریکیوں سے خطاب میں واضح طور پر کہا کہ بی جے پی اور آر ایس ایس خواتین کی ترقی کی دشمن ہے۔ وہ نہیں چاہتی کہ خواتین ترقی کریں، بلکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ خواتین اپنے گھر کی چار دیواری تک محدود ہو جائیں اور خود کو آپ دیکھیں گے کہ باورچی خانے تک محدود رکھیں، پکوان تک محدود رکھیں اور آگے نہ بڑھے۔ یہ بی جے پی کا نظریہ ہے، یہ آر ایس ایس کا نظریہ ہے، اور آر ایس ایس کے نظریے سازوں کا نظریہ ہے۔ انہوں نے آر ایس ایس کو ایک یعنی بنیاد پرست اور خدامت پسند تنظیم قرار دیا ہے، اور اکثر لوگوں نے امریکہ میں کہا ہے کہ راہل گاندھی نے کوئی غلط نہیں کہا ہے، بلکہ آر ایس ایس اور بی جے پی اسی قبیل کی تنظیمیں ہیں یا جماعتیں ہیں۔ ویسے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک آپ دیکھیں گے کہ کانگریس کا تعلق ہے یا پھر بی جے پی کا تعلق ہے، راہل گاندھی کا یہ کہنا ہے کہ دونوں میں یہی فرق ہے کہ ایک انڈیا کو ایک ساتھ، تمام انڈیا کو ایک ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہے، اور دوسرا یعنی بی جے پی ہو یا آر ایس ایس ہو، وہ صرف ایک مذہب کی بالادستی چاہتی ہے۔ لیکن ہندوستان تمام مذاہب کا گلدستہ ہے، کئی ایک مذاہب کا گلدستہ ہے، کئی زبانیں یہاں بولی جاتی ہے، کئی بولیاں یہاں بولی جاتی ہے، یہاں کی جو متنوع تہذیب ہے وہ ساری دنیا میں مثالی ہے، اور کانگریس اسی کی نمائندگی کرتی ہے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ مودی کی جو پہلی میعاد ہے یعنی 2014 سے لے کر 2019، پھر دوسری میعاد 2019 سے لے کر 2023، اس میں آپ دیکھیں گے کہ کوئی قائد اپوزیشن نہیں تھا۔ کانگریس کو بہت کم نشستیں ملی تھی، لیکن اب کی مرتبہ کانگریس کو 99 نشستیں حاصل ہوئی، پھر بعد میں مہاراشٹر کا ایک رکن پارلیمنٹ کانگریس میں شامل ہو جاتا ہے۔ اس طرح کانگریس کے ارکان پارلیمنٹ کی تعداد 100 ہوتی ہے۔ اگر کانگریس 130 نشستیں حاصل کرتی تو آج بی جے پی سے لے کر مودی، امت شاہ، تمام کے تمام اپوزیشن میں بیٹھتے، اور ہو سکتا ہے کہ عوام کو کوستے رہتے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی ایودھیا یا فیض آباد میں بی جے پی کو شکست ہوتی ہے تو وہاں کی حکومت سے لے کر بی جے پی کے بارے میں کہا جاتا ہے، بی جے پی قائدین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے فیض آباد کے خود ہمارے ہندو بھائیوں کا بائیکاٹ کرنے کی اپیل کی تھی۔ تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ چوری پہ سینہ زوری۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو وارانسی میں بہت ہی شرمناک کامیابی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ بہرحال ناظرین، سیم پیٹرو نے بہت اچھی بات کہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی نے راہل گاندھی کو پپو بنانے کی کوشش کی تھی، پپو قرار دیا تھا، یہاں تک کہ ان کی امیج کو خراب کرنے کے لیے کروڑوں روپے خرچ کیے تھے۔ لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ راہل گاندھی جو قائد اپوزیشن کی حیثیت سے جس انداز میں بی جے پی کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور جس طرح وزیر اعظم نریندر مودی کو اور امت شاہ کو لاجواب کر رہے ہیں، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ اب راہل گاندھی پپو نہیں بلکہ پپا بن گئے ہیں، اپنے مخالفین پر تابڑتوڑ حملے کر رہے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں دہلی کے حیدرآباد ہاؤس، جو آپ کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ حیدرآباد ہاؤس مشہور ہے، شہرت رکھتا ہے، اس لیے کہ جو بیرونی سربراہان مملکتیں وہاں پر آتے ہیں اور حیدرآباد ہاؤس کی فن تعمیر دیکھ کر بہت متاثر ہوتے ہیں۔ نظام دکن کے دور میں تعمیر کردہ یہ حیدرآباد ہاؤس ہندوستان کی شان اور وقار کہلاتا ہے۔ بہرحال حیدرآباد ہاؤس کا ذکر ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی ابوظہبی کے ولی عہد نے، اور اس موقع پر دونوں ممالک کے درمیان کئی اہم معاہدات اور یادداشت مفاہمت کے بارے میں باتیں بھی ہوئی ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک متحدہ عرب امارات کا سوال ہے، متحدہ عرب امارات اور
ہندوستان کے درمیان تعلقات بہت قدیم ہیں اور بہت ہی خوشگوار ہے اور دیرینہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ دونوں ممالک یعنی متحدہ عرب امارات اور ہندوستان کی جو باہمی تجارت ہے وہ تقریباً سالانہ 85 ارب ڈالرز کی تجارت ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے لیے ضروری بھی ہے۔ بہرحال ابوظہبی کے ولی عہد صاحب سمو شیخ خالد بن محمد بن زائد ال نہیان ہندوستان کے دورے پر ہے اور آج وہ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سے ملاقات کریں گے اور پھر راج گھاٹ پر پہنچ کر گاندھی جی کی کو گلہائے عقیدت پیش کریں گے۔ ویسے ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک وزیر اعظم نریندر مودی کا سوال ہے، نریندر مودی نے 2015 سے متحدہ عرب امارات کا متعدد مرتبہ دورے کیے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پچھلے سال ہی یعنی جنوری میں صدر UAE صاحب سمو شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے شرکت کی تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ 10ویں وائبرنٹ گجرات سمٹ میں بھی انہوں نے شرکت کرتے ہوئے ہندوستان اور UAE کے جو تعلقات ہیں ان تعلقات کو بہت قریبی بتایا تھا، بہت خوشگوار بتایا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ UAE ہندوستان میں آئندہ چند برسوں کے دوران 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گی۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستان اور متحدہ عرب امارات کے جو تعلقات ہیں وہ مثالی تعلقات ہیں، خوشگوار تعلقات ہیں اور آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے 2015 میں UAE کا دورہ کیا تھا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے کئی مرتبہ UAE کے دورے کیے اور حالیہ عرصے کے دوران انہوں نے وہاں عرب ممالک کی سب سے بڑی مندر کا افتتاح بھی انجام دیا تھا۔ بہرحال ناظرین 2023 میں وزیر اعظم کا آخری دورہ تھا، اب یہ دوبارہ دورہ کب کریں گے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے اور کیا یہ منصوبہ بنا رہے ہیں آئندہ کے دورے کا یہ بھی الگ بات ہے، لیکن ایک بات ضرور ہے ناظرین کہ 2022 سے لے کر 22 میں جو ریکارڈ منظر عام پر آیا تھا اس میں بتایا گیا کہ ہندوستان اور UAE کی جو باہمی تجارت ہے وہ 85 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکی ہے۔ تو بہرحال آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی کو متحدہ عرب امارات کی حکومت نے وہاں کے اعلیٰ جو اعزاز ہے، اعلیٰ ترین اعزاز ہے سرکار سویلین اعزاز، اس سے بھی نوازا تھا۔ ویسے بھی جہاں تک آبادی کا سوال ہے تو آپ کو بتا دوں کہ متحدہ عرب امارات 7 وفاق پر مشتمل ہے، 7 اسٹیٹس پر مشتمل ایک وفاق ہے اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ وہاں کی جو آبادی ہے اس میں ہندوستان کی آبادی 37.96% ہے، یعنی تقریباً 38% آبادی ہندوستانیوں پر مشتمل ہے، جس کا مطلب یہ ہوا 40,75,000۔ اس کے علاوہ پاکستانیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پر 20,90,000 پاکستانی پائے جاتے ہیں اور وہ جملہ آبادی کا 16.72% بنتے ہیں۔ بنگلہ دیشیوں کی تعداد وہاں یہ بتائی جاتی ہے کہ 0.92 ملین بنگلہ دیشیوں کی آبادی ہے اور جملہ آبادی کا وہ 7.38% حصہ بنتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر فلپائنی ہے جن کی آبادی آپ کو بتا دوں کہ 0.86 ملین ہے اور وہ جملہ آبادی کا 6.89% بنتے ہیں۔ بہرحال ناظرین اب ایسا لگتا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے جو ولی عہد آئے ہیں، ابوظہبی کے جو ولی عہد آئے ہیں ان کا دورہ بالکل کامیاب رہے گا اور یہاں مزید کئی ایک باہمی معاہدوں اور یادداشت مفاہمت پر دستخطیں ہوں گی۔ ناظرین ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں کون نہیں جانتا، وہ مبلغ اسلام ہے، لیکن ہندوستان میں خاص طور پر مودی حکومت نے ان پر منی لانڈرنگ کے الزامات عائد کیے ہیں اور یہ بھی الزام عائد کیا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نوجوانوں کو دہشت گردی پر اکساتے ہیں۔ تو بہرحال آپ نے دیکھا کہ 2016 سے وہ ہندوستان میں مقیم نہیں ہے بلکہ انہوں نے ملیشیا میں پناہ لے رکھی ہے، ملیشیا میں مقیم ہے اور جاریہ سال انہوں نے حج بیت اللہ بھی ادا کیا ہے اپنے خاندان کے ساتھ اور سعودی حکومت نے انہیں بطور خاص اپنا مہمان بنایا تھا اور ان کے سارے خاندان کو مدعو کیا تھا حج بیت اللہ کی سعادت سے مشرف ہونے کے لیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت سے مشرف ہونے کے لیے۔ بہرحال ناظرین ذاکر نائک ہمیشہ خبروں میں رہتے ہیں، خاص طور پر ہمارا جو میڈیا ہے گودی میڈیا ان کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کہتا ہے، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا ہمیشہ یہی دعویٰ رہا ہے کہ انہوں نے جو کچھ بھی کیا ہے انسانیت کی بہبود کے لیے کیا ہے اور انہوں نے جو کچھ بھی بتایا ہے لوگوں کو نیکی کی دعوت دی ہے۔ ہم اپنے آپ
आबनाए वतन में, ख़ास तौर पर गैर मुस्लिम भाइयों बहनों में, जिसके नतीजे में हज़ारों की तादाद में नहीं बल्कि लाखों की तादाद में जो दानिश्वर हैं, जो पढ़े लिखे आबनाए वतन हैं, उन्होंने दामन इस्लाम में पना ली है। जब भी उनका कहीं जलसा होता तो आप देखेंगे कि बहुत कसीर तादाद में लोग जमा होते और फिर कई ऐसे लोग होते जो तारीखियों से निकलकर इस्लाम की रोशनी में आते और दामन इस्लाम में पना लेते। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि डॉक्टर जाकिर नाइक का जिक्र हम इसलिए कर रहे हैं कि 58 साल जाकिर नाइक आज भी सारी दुनिया में तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं और हिंदुस्तान उन्हें चाहता है कि मलेशिया से वापस लाए, लेकिन उसे नाकामी हो रही है। बहरहाल हम बताना ये चाहते हैं कि मोदी हुकूमत ने हालिया अरसे के दौरान पार्लियामेंट में वक्फ तरमीमी एक्ट पेश किया है और उसके बाद आपने देखा कि किस तरह अपोजिशन जमातें बरहम हो गई, तमाम उठ खड़ी हुई और एहतजाज करने लगी। जवाब में मोदी हुकूमत, जिसे पार्लियामेंट में अक्सरियत हासिल नहीं है और दो बेसाखियों के सहारे वो चल रही है, यानी चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के बेसाखियों पर, तो उसने ये बिल मजबूरन और बादल नाखास्ता मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के हवाले कर दिया। और अब आप देखेंगे मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने आवाम से भी तजावीज़ और मशवरे तलब किए हैं। ऐसे में डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक्स पर एक पोस्ट किया है और मुसलमानों से अपील की है कि वो अपने मुल्क में मौजूद वक्फ जायदादों को बचाने के लिए उठ खड़े हो जाएं और कम से कम 50 मिलियन मुसलमानों को ये चाहिए कि वो इस बिल के ख़िलाफ़ अपील करें मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी में और कहें कि हमें ये कानून मंजूर नहीं है। तो अब अंदाज़ा लगाइए कि जाकिर नाइक ने इस सिलसिले में हरकत में आते हुए मुसलमाना ने हिंद से अपील की है कि वो वक्फ तरमीमी एक्ट के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं, उसके ख़िलाफ़ तजावीज़ पेश करें मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी को। आपके पास वक्त है और आप ये काम कर सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूँ कि जहाँ तक जाकिर नाइक का सवाल है, जाकिर नाइक जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हालिया अरसे के दौरान हुकूमत सऊदी अरब ने उन्हें हज बैतुल्लाह की दावत दी थी और वो अपने पूरे ख़ानदान के साथ हज बैतुल्लाह के लिए सऊदी अरब भी रवाना हुए थे और कहा गया कि वहाँ सिर्फ 1 मिनट में विद इन 1 मिनट उनकी जो इमिग्रेशन कार्रवाई वो मुकम्मल हुई और उन्होंने सऊदी हुकूमत की सताइश भी की। जहाँ तक जाकिर नाइक का सवाल है, जैसा कि वक्फ तरमीमी एक्ट के ख़िलाफ़ उन्होंने मुसलमानों से अपील की है कि वो हुकूमत को ये बता दें कि हमें किसी भी हाल में वक्फ तरमीमी एक्ट मंजूर नहीं है, क्योंकि हुकूमत की नीयत ठीक नहीं है, उसकी नीयत बुरी है और वो अल्लाह की जायदादों को लूटना चाहती है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि जाकिर नाइक ने वाज़े तौर पर कहा है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक भी पेश की है और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से उन्होंने ये हदीस मुबारक पेश की है। सनन अबी माजा और आप देखेंगे कि 4005 नंबर है हदीस का, वो हदीस कोट की है जिसमें कहा गया है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। हम तो मफ़हूम बता सकते हैं, यानी आप उस हदीस का मफ़हूम ये है कि जब लोग कोई बुरी बात देखें और उसको दफ़ा ना करें तो करीब है कि अल्लाह ताला उन पर एक अज़ाब नाजिल कर देगा। तो उन्होंने कहा कि मुसलमानों को फौरी चौकस हो जाना चाहिए और इस्लाम के खिलाफ, अल्लाह की जायदादों के खिलाफ, औकाफी जायदादों के खिलाफ मोदी हुकूमत जिस तरह का बिल लाने की कोशिश कर रही है उसे रोकना होगा, क्योंकि ये बुरी बात है और कोई मुसलमान बुरी बात देखकर अगर खामोश रहता है तो अल्लाह ताला उस पर अज़ाब नाजिल करता है, उसे अपने अज़ाब व इताब का शिकार बना देता है। तो बहरहाल जाकिर नाइक हिंदुस्तान में हो या फिर मलेशिया में हो या कहीं और मुकाम पर हो, वो ज़रूर ये बात करते हैं, हक़ की बात करते हैं, इंसाफ की बात करते हैं, सच्चाई की बात करते हैं, नेकी का पैगाम देते हैं और उसी पैगाम देने के का उन्हें खुमियाजा भुगतना पड़ा है। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखेंगे कि सोशल मीडिया, जिसे एक लानत कहा जाता है, जाकिर नाइक सोशल मीडिया का बेहतरीन इस्तेमाल कर रहे हैं। आप भी सोशल मीडिया का बेहतरीन इस्तेमाल कर सकते हैं आपस में मोहब्बत बढ़ाने के लिए, आपस में खुलूस बढ़ाने के लिए, तिजारत बढ़ाने के लिए और आपसी ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि दावत दीन देने के लिए भी आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसी तरह जिस तरह डॉक्टर जाकिर नाइक कर रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, आपको अच्छी तरह याद होगा और मालूम भी होगा और आपका ईमान भी होना चाहिए कि एक दरवाज़ा बंद हो जाता है तो 1000 दरवाजे खुल जाते हैं। यही कहा जाता है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के पर भरोसा कर आगे बढ़ रहे थे तो जो बंद दरवाजे थे वो खुल गए थे, तो क्यों अल्लाह ताला हमारे लिए भी दरवाजे नहीं खोल सकता? ये सवाल अगर हमारे जहनों में बढ़ जाए, ये हमारा ईमान हो जाए, तो यकीन मानिए जितने बंद दरवाजे हैं वो खुद ब खुद खुलते जाएंगे। और जाकिर नाइक ने जिस तरह कहा है कि हमें बुराइयों के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए।
ناظرین، اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جب بھی اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے یا پھر بندے اللہ سے بغاوت کرنے لگتے ہیں، نیکیوں سے دور ہو جاتے ہیں، برائی کے قریب ہو جاتے ہیں، جہاں پر زنا عام ہو جاتا ہے، شراب نوشی عام ہو جاتی ہے، غیبت، اور یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے کہ گناہ عام ہو جاتے ہیں، تو وہاں تباہی و بربادی آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے موقع دیتے ہیں، اس کے بعد پھر پکڑ ہوتی ہے۔ ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان میں جب آپ اندازہ کریں گے کہ CAA کا جب احتجاج ہو رہا تھا، مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے تھے، یہاں تک کہ شاہین باغ ہندوستان میں جمہوریت اور سیکولرزم کی ایک علامت بن کر ابھر رہی تھی، اور وہاں کے دادیوں نے، وہاں کے نانیوں نے، وہاں کے معصوم شیرخواروں نے، وہاں کے نوجوان خواتین نے، مسلم خواتین نے اور غیر مسلم خواتین نے جس طرح CAA کے خلاف احتجاج کیا تھا، ساری دنیا کی توجہ اپنی جانب مرکوز کر لی تھی۔ اور آپ دیکھیں گے کہ یہ حقیقت ہے کہ مودی حکومت کانپ اٹھی تھی، اور اس کے باوجود بھی جس انداز میں اشتعال انگیزی کی گئی، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے صرف ایک وائرس بھیجا جس کا نام کرونا تھا۔ کرونا کے بعد جو حالات ہوئے، اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ فرقہ پرست درندے بھی CAA کو بھول گئے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب ایسا لگتا ہے کہ ساری دنیا منکی پاکس کے خوف میں مبتلا ہو گئی ہے، اور یہ افریقی ممالک سے جو یہ وائرس آیا ہے، منکی پاکس کی جو بیماری آئی ہے، وبا آئی ہے، وہ ایسا لگتا ہے کہ بہت جلد دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ لیکن اللہ رحیم و کریم ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ منکی پاکس کے بارے میں تمام حکومتیں اب خصوصی مشورے، تجاویز اور ایڈوائزری جاری کر رہی ہیں۔ حکومت ہند نے بھی منکی پاکس کیسز کے بارے میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے انتباہ کے بعد ایڈوائزری جاری کر دی ہے۔ جہاں تک ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا کہنا ہے، وہ یہ ہے کہ تاحال 120 سے زائد ممالک میں منکی پاکس کے کیسز کا پتہ چلا ہے۔ جنوری 2022 سے لے کر اگست 2024 تک اس مدت کے دوران 1 لاکھ لیب کنفرم کیسز کا پتہ چلا ہے، اور 220 اموات ہوئی ہیں منکی پاکس کے نتیجے میں۔ وسیم ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ مرکزی حکومت نے ریاستی حکومتوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کے انتظامیہ کے لیے ایڈوائزری جاری کی ہے، اور کہا گیا ہے کہ مشتبہ منکی پاکس مریضوں کی اسکریننگ اور ٹیسٹنگ کی جو سفارش اس نے کی ہے، اور کہا ہے کہ اگر کسی اسی طرح کا کیس کا پتہ چلے تو فوری ان کی اسکریننگ کی جائے اور ٹیسٹنگ کی جائے۔ ویسے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ریاستی حکومتوں کا سوال ہے یا مرکزی زیر انتظام علاقوں کا سوال ہے، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کورونا وائرس نے کس طرح تباہی مچائی، کس طرح خوف اور دہشت کی لہر پیدا کی تھی۔ اس کے بعد ایسولیشن وارڈز بھی قائم کر دیے گئے تھے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کون سے ہاسپٹلوں میں ایسولیشن وارڈز قائم کیے جائیں، اس کی نشاندہی کی جائے۔ وزیر ناظرین، یہ کہا جا رہا ہے کہ منکی پاکس کا سب سے زیادہ خطرہ 18 سال سے لے کر 44 سال کے مردوں میں ہے، خواتین میں بہت کم دیکھا گیا ہے۔ اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے پچھلے ماہ منکی پاکس کو پبلک ہیلتھ ایمرجنسی آف انٹرنیشنل کنسرن قرار دیا تھا، یعنی عالمی تشویش کا باعث ایمرجنسی قرار دیا تھا، اور اس کے بعد تمام حکومتیں حرکت میں آ گئی تھی۔ ویسے ناظرین، جہاں تک ہندوستان کا سوال ہے، ہندوستان میں کسی کنفرم کیس کا تو پتہ نہیں چلا ہے، لیکن ہمارے پڑوسی ملک پاکستان میں 5 افراد منکی پاکس سے متاثر ہوئے ہیں۔ اب اسی وجہ سے حکومت ہند نے پاکستان سے متصل سرحد، بنگلہ دیش سے متصل سرحد پر سخت انتظامات کر رکھے ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد، اور حیدرآباد آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان کا ایک تاریخی شہر ہے، اور حیدرآباد فرقند بنیاد میں جو پولیس ہے وہ بہت کافی شہرت رکھتی ہے۔ بہرحال مسٹر سی وی آنند IPS کو حیدرآباد کا دوبارہ پولیس کمشنر مقرر کیا گیا، اور آپ نے دیکھا کہ آج انہوں نے اپنے عہدے کا جائزہ بھی حاصل کر لیا۔ ویسے ناظرین، نے جائزہ حاصل کرنے کے بعد انہوں نے 2 باتیں بہت اہم کی ہیں، اور کہا کہ حیدرآباد میں فی الوقت میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں چل رہی ہے، جبکہ ونائک چترتھی کا بھی آغاز ہو گیا ہے۔ وہ ان دونوں کے جلوسوں کو، ایک تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں حیدرآباد کی تہذیب ہے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے مسلمان مختلف مقامات پر جلوس نکالتے ہیں، اور اسی طرح ونائک چترتھی کے موقع پر بھی گنیش جلوس نکالا جاتا ہے۔ تو بہرحال ان دونوں جلوسوں کے دوران امن و امان کو برقرار رکھنا ان کی اولین ترجیح ہے، یہ کمشنر پولیس حیدرآباد مسٹر سی وی آنند نے کہا ہے۔ اور ویسے ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ مسٹر سی وی آنند نے کوتاکوٹا سرینواس ریڈی سے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کیا، اور مسٹر کے سرینواس ریڈی کو ڈائریکٹر جنرل ویجیلنس اینڈ انویسٹمنٹ مقرر کیا گیا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک مسٹر سی وی آنند کا سوال ہے، وہ
टेक्नोलॉजी के बेहतर इस्तेमाल के लिए जाने जाते हैं। आज साइबराबाद, हैदराबाद और रियासत के मुख्तलिफ मकामात पर आप जो CCTV कैमरे देख रहे हैं उसका इस्तेमाल बहैसियत साइबराबाद पुलिस कमिश्नर मिस्टर CB आनंद ने किया था। और उसके बाद आपने देखा कि इनकलाबी तब्दीलियाँ वाक़ई हुई हैं और कहीं पर जुर्म होता है, वैसे तो हैदराबाद में जराइम तो बहुत हो रहे हैं, लेकिन जैसे ही जुर्म होता है वो CCTV कैमरे में वो मनाजिर कैद हो जाते हैं और उसके नतीजे में पुलिस मुजरिमीन और तक पहुंच पाती है। बहरहाल रोप एक उनकी एक ज़हनी इख्तरा थी, वो भी कामयाब रही है। इसके अलावा आपको बता दूं कि रोप की वजह से ही नारकोटिक्स एंड साइबर क्राइम के खिलाफ एक ज़बरदस्त मुहिम शुरू हुई और इस मुहिम ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की शक्ल इख्तियार की। तो आप अंदाज़ा कीजिए ये मिस्टर CB आनंद के कारनामे हैं। आज मैं हैदराबाद कमिश्नर ऑफ पुलिस, हैदराबादी में कोतवाल भी बोलते हैं, तो दूसरी बार मैं चार्ज लिया हूँ। मैं स्टेट गवर्नमेंट और हमारे वज़ीर आला उनको मैं शुक्रिया अदा पेश करता हूँ। अभी आप सबको पता है, अभी गणेश का फेस्टिवल चल रहा है, उसकी बंदोबस्त के बारे में सब लोग यहाँ पर बिजी हैं और 17 तारीख को निमज्जन होने वाला है। इसके तुरंत पश्चात 19 तारीख को मिलाद का जुलूस निकलने वाला है। तो इसके बारे में सिटी पुलिस पूरे इंतजामात जो हैं वो कर चुकी होगी। मैं उसके बारे में ऑफिसर से अभी रिव्यू करूंगा, क्योंकि पिछले साल भी हम किए थे, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए थे, सब कुछ पीसफुल हुआ था। और उसके पश्चात मैं पूरा हमारे चीफ मिनिस्टर साहब से मिलने के बाद वो जो भी हमको आदेश देंगे उसका पालन करते हुए और ओल्ड सिटी और जहाँ भी गणेश के मंडप बैठाए हैं उस सबका हम दौरा करेंगे और उसका रिव्यू करेंगे। आने वाले दिनों में यहाँ पर जो भी लॉ एंड ऑर्डर और दूसरे ट्रैफिक के इश्यूज हैं, ड्रग्स का इश्यू है, उसका सब हम रिव्यू करेंगे और आपको इत्तला करेंगे कि क्या क्या हम इसके बारे में स्टेप्स लेने वाले हैं। शुक्रिया। नाज़रीन, हम आपको ले चलते हैं तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद में आपको बता दूं कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी काफ़ी मुतहरिक दिखाई देते हैं। ख़ास तौर पर आपने देखा कि हालिया अरसे के दौरान हाइड्रा के तहत जो कार्रवाइयाँ हो रही है उसने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की शोहरत को बुलंदियों पर पहुँचा दिया है। इसी तरह किसानों के कर्ज माफ़ करने की बात हो या फिर आप देखेंगे कि यानी समाज को अहम मोड़ पर लाने वाले सहाफ़ियों की बात हो, उनके लिए फलाही इक़दामात के मामले में भी रेवंत रेड्डी के कारनामे गैर मामूली हैं। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रेवंत रेड्डी समाज के पसमानदा तबक़ात की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा इक़दामात में यकीन रखते हैं। जय जवान जय किसान की बात करते हैं और नौजवान तलबा व तालिबात की मदद के लिए भी वो आगे आते हैं। अब की बार उन्होंने आपने देखा कि हैंडलूम लोन्स जो थे तकरीबन 30 करोड़ रुपए के हैंडलूम लोन्स या कर्जे उन्होंने माफ़ कर दिए हैं। इससे बाफिंदों को ज़बरदस्त राहत मिली है। और वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहां तक रेवंत रेड्डी का सवाल है, उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हैंडलूम टेक्नोलॉजी का इफ्तिताह किया और उसके बाद उन्होंने ऐलान कर दिया है कि रियासत के जो बाफिंदों पर कर्ज है यानी 30 करोड़ रुपये का वो कर्ज माफ़ करते हैं उनकी हुकूमत, और वो एक बड़े भाई की तरह बाफिंदों की मदद करने के ख्वाहां है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह माशरे में किसान अहमियत रखते हैं उसी तरह बाफिंदे भी अहमियत रखते हैं और बाफिंदों की खिदमत को वो तस्लीम करते हैं। और इसी वजह से उनकी हुकूमत ने और कांग्रेस की हुकूमत ने इंदिरम्मा की याद दिलाने के लिए बाफिंदों के 30 करोड़ रुपये कर्ज माफ़ करने का फैसला किया है। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।